अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, कल हमने आयत नंबर 126 तक जोड़ों के साथ और रवानगी के साथ पढ़ा था। आज आप इससे आगे शुरू करने वाले हैं। शुरू करने से पहले गुजारिश है कि जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकान को दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपको जल्दी मिल सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइज़ यरफ़अु वइज़ यरफ़अु अलिफ ज़ेर बाइब अलिफ ज़ेर बाइब रा खड़ी ज़बर रा रा खड़ी ज़बर रा इबरा हा खड़ी ज़ेर ही हा खड़ी ज़ेर ही इब्राही मीम पेश लाम मुल मीम पेश लाम मुल इब्राहीमुल इब्राहीमुल क़ाफ़ ज़बर क़ा क़ाफ़ ज़बर क़ा वा ज़बर अलिफ वा वा ज़बर अलिफ वा इब्राहीमुल क़वा इब्राहीमुल क़वा ऐन ज़ेर ई ऐन ज़ेर ई दाल ज़बर दा दाल ज़बर दा इब्राहीमुल क़वाइदा इब्राहीमुल क़वाइदा मिनल बैति व इस्माईल रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अलिफ ज़बर नून अन ता ज़बर सिन तस सिन ज़बर सा अंतस्सा मीम ज़ेर या मी अंतस्समी उल अलीम रब्बना वजअलना मीम पेश मुस लाम ज़ेर ली मुस्ली ज़बरिया मई मीम ज़बर या मई नून ज़रनी मुस्लिमैनी लका वमिन वमिन ज़ुर्रिय्यतिना ज़ुर्रिय्यतिना उम्मतम मुस्लिमतन लका व अरिना मनासिकना तुब अलैना इन्नका अंत तव्वाबुर रहीम रब्बना वबअस फीहिम रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिका वयुअल्लिमु वा ज़बर वा या पेश यू वायु ऐन ज़बर लाम अल लाम ज़ेर ली वयुअल्ली मीम पेश मु वयुअल्लिमु हा पेश हु मीम पेश लाम मुल वयुअल्लिमुहुमुल काफ ज़ेर की ता खड़ी ज़बर ता वा ज़बर बा वयुअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिकमता वयुज़क्कीहिम इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम वमन यरग़बु अम मिल्लति इब्राहीम इल्ला मन सफ़िहा नफ्सा वा ज़बर वा लाम ज़बर ला वाला क़ाफ़ ज़बर क़ा वलक़ा दाल ज़ेर सादिस वलक़दिस वा ज़बर ता फ़ा ज़बर या फ़ई खड़ी ज़बर ना हा पेश हु वलक़दिस तफ़ैनाहु फ़िद दुनिया व इन्नहु फ़िल आखिरति लमिनस सालिहीन इज़ क़ाल लहू रब्बुहु अस्लिम क़ाल अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन
आलमीन आलमीन ववस्सा ववस्सा बिहा बिहा इब्राहीमु इब्राहीमु बनीहि बनीहि वयाकूब वयाकूब या खड़ी जबर या या खड़ी ज़बर या बा ज़बर बा बा ज़बर बा या बा या बा नून ज़ेर या नी नून ज़ेर या नी या ज़बर या ज़बर या बनिया या बनिया ज़ीनुन इन अंज़िरुन इन नून ज़बर लम नल नून ज़बर लम नल लाम खड़ी ज़बर ला लाम खड़ी ज़बर ला इन्नल्लाह इन्नल्लाह हा ज़बर सद हस हा ज़बर सद हस इन्नल्लाह हस इन्नल्लाह हस ता ज़बर ता ता ज़बर ता फा खड़ी ज़बर फा फा खड़ी ज़बर फा इन्नल्लाह हस्तफा हस्तफा लाम ज़बर ला लाम ज़बर ला पिशकू कापिशकू लाकू लाकू मिम पेश दलमुद मिम पेश दाल मुद दाल ज़रिया दी दाल ज़रिया दी नून ज़बर ना नून ज़बर ना लकुमुद्दीन लकुमुद्दीन फला तमूतुन्न फला तमूतुन्न इल्ला इल्ला अंतुम मुस्लिमून व अंतुम मुस्लिमून अम कुंतुम शिन पेशु हा ज़बर हा शुहा दाल ज़बर अलिफ मद्दा दाल ज़बर अलिफ मद्दा शुहदा हमज़ा ज़बर आ हमज़ा ज़बर आ शुहदा इज़ इज़ हदर याक़ूब الموت याक़ूब الموت إذ قال قال لبنيه ما تعبدون ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون وقالوا وبشوكوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين لم بشوى مدلو قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وزبر ألف زير سين إس ميم خड़ी ज़बर मा وإسما عين زريعي لام ज़बर لا وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما البشوى تازرتي أوتي يا زبن ين نون زبرنا أوتين بازر يا بي يا بشوايو نون زبرنا أوتي النبيون النبيون
Mim Zir Ra Mir. Wa Zabar Ba Rab. Ra Zabar Ba Rab. Ba Zir Bi. Ba Zir Bi. Ha Zir Mim Him. Ha Zir Mim Him. Min Rabbihim. Min Rabbihim. La nufarriqu. La nufarriqu. Bayna ahadim. Bayna ahadim. منهم ونحن له مسلمون فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فا زبر فا سين زبر سا فاسا يا زبر كاف يك فاسا يك فازر في فاسا يكفي كاف زبر كا فاسا يكفيك هابشه पेश लामुल खड़ी जबर ला फसा यकफीकहुमुल्लाह वहुव अस्समीउल अलीम सिबगतल्लाह वमन अहसनु मिनल्लाहि सिबगतन वनहनु लहु आबिदून कुल अलिफ ज़बर आ तापिश्तु हा ज़बर अलिफ मद जीम हाज अतु हाज जिम पेश वाजू अतु हाजू नून ज़बर ना ज़बर अलिफ नाम अतु हाजूनना फिल्लाहि وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون। दोस्तों आज हमने पहले सिपारे को मुकम्मल किया और इंशाअल्लाह कल हम दूसरे सिपारे को शुरू करेंगे। पहले सिपारों को हमने जोड़ों के साथ और रवानगी के साथ पढ़ा है। अब आइए आखिरी सबक हम रवानगी के साथ पढ़ रहे हैं। तवज्जो के साथ समाअत फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वइज़ यरफ़अु इब्राहीमुल क़वाइद मिनल बैति व इस्माईल रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम रब्बना वजअलना मुस्लिमैन लक व मिन ज़ुर्रिय्यतिना उम्मतन मुस्लिमतन लक व अरिना मनासिकना व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम रब्बना वबअथ फ़ीहिम रसूला मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिका व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमह
والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من صفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. दोस्तों माशाअल्लाह अल्लाह के फजल और करम से आज हमने पहले इस पारे को मुकम्मल किया जोड़ों के साथ और रवानगी के साथ। हमारी आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट करें, लाइक करें। बहुत शुक्रिया।